अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू आन तफ़हीम अकेडमी चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछला लेसन था हमारा 21। आज हमारा लेसन नंबर है 22 और पेज नंबर है 23। तो इस सबक में भी हम पिछले असबाक की मश्क ही करेंगे। तो शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव लाम ज़बर वल, फाता ज़बर फत, वल फत, हा पेश हु, वल फतहु। वाव लाम ज़बर वल, आइन स्वाद ज़बर अस, वल अस, रा ज़ेर री, वल अस्री। मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मिनल, मीम आइन पेश मु, मिनल मु। स्वाद ज़ेर सी, मिनल मु सी। रा खड़ी ज़बर रा, मिनल मु सी रा। ता ज़ेर ती, मिनल मु सी राती। याद रहे कि मैं पूरे लेटर्स पहले पढ़ती हूँ, फिर इनके ज़बर ज़ेर पेश पढ़ती हूँ, क्योंकि बहुत सारी बहनें फिर यूँ पढ़ती हैं मीम ज़ेर मी, नो लाम ज़बर नल मिनल, मीम आइन पेश मु, मिनल मु स्वाद सी। ऐसे नहीं पढ़ना, पहले पूरा लेटर अदा करना है। मीम ज़ेर मी, नो लाम ज़बर नल, फिर मीम आइन पेश मु। स्वाद ज़ेर सी नहीं पढ़ेंगे बल्कि स्वाद ज़ेर सी। पहले लेटर्स अच्छी तरह अदा करने हैं, फिर उसके बाद इनके ज़बर ज़ेर पेश के साथ हम पढ़ेंगे। मिनल मुसिराती, मीम ज़बर मा, आइन लाम ज़बर अल, माअल, आइन सीन पेश उस, माअल उस, रा ज़ेर री, माअल उसरी। मीम लाम ज़बर मल, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मलक़ा, रा ज़ेर री, मलक़ारी। आइन ज़बर आ, मलक़ारिआ, ता पेश तू, मलक़ारिआतु। और जब यहाँ हम स्टॉप करेंगे, वक्फ करेंगे, तो मलक़ारिआ, इसको कहते हैं गोलता, और फिर ये हा में तब्दील हो जाएगी। वैसे तो हम मीम अलिफ ज़बर मा पढ़ते हैं, लेकिन अभी हम इसके अलिफ इसलिए नहीं पढ़ेंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म का साइन है, तो फिर हम मीम लाम ज़बर मल पढ़ेंगे। वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़ेर ई, वाई, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, वाइज़ल। मीम वाव ज़बर मऊ, वाइज़ल मऊ। हमज़ा उल्टा पेश ऊ, वाइज़ल मऊ ऊ। दाल ज़बर दा, ता पेश तू, वाइज़ल मऊऊदतु। एंड या नून ज़बर यन, ज़ा पेश ज़ु, यंज़ु। रा लाम पेश रुल, यंज़ुरुल। मीम रा ज़बर मर, हमज़ा पेश उ, यंज़ुरुल मरउ। काफ लाम ज़बर कल, फ़ा ज़बर फ़ा, कल फ़ा। रा अलिफ ज़बर रा, कल फ़रा। शीन लाम ज़ेर शिल, कल फ़राशिल। मीम बा ज़बर मब, सा वाव पेश सू, मबसू। सा ज़ेर सी, कल फ़राशिल मबसूसी, बा पर कल करा। काफ लाम ज़बर कल, आइन हा ज़ेर इह, कल इह। नून लाम ज़ेर निल, कल इह निल। मीम नून ज़बर मं, फ़ा वाव पेश फू, कल इह निल मंफू। शीन ज़ेर शी, कल इह निल मंफूशी। फिर आगे स्टॉप साइन, तो कल इह निल मंफूश। लाम या ज़बर लई, लाम ज़बर ला, लैला। ता लाम पेश तुल, लैलतुल। क़ाफ दाल ज़बर क़द, रा ज़ेर री, लैलतुल क़दरी। इन्हीं पेजेस पर आपने ये देखना है कि ये या मदा है या फिर
لین یا ہے. یہاں ہمیں پہچان ہوگی تو قرآن پاک میں پھر آسانی رہے گی. حمزہ خوا زبر اخ، را زبر را اخرا، جیم زبر جا اخرج، تا لام زیر تل اخرج تل، حمزہ را زبر ار، ضاد پیش ذو اخرجت الارض، میم نون زیر من، حمزہ ہا زبر من لام لام زیر لیل، من اہل، کاف زیر کی، تا کھڑی زبر تا، من اہل الکتاب، با زیر بی، من اہل الکتاب، عین نون زیر عین، دال زبر دا، عند، ذال لام زیر ذل، عند ذل، عین را زبر ار، عند ذل عرش، شین زیر شی، عند ذی العرش، یا میم زبر یم، نون زبر نا، یمنا، عین واو پیش عو، یمنعو، نون لام زبر نل، یمنعون، میم الف زبر ما، عین واو پیش عو، یمنعون الماعو، نون زبر نا، یمنعون الماعون. پھر وقف ہو گیا تو نون کو ساکن کر دیں گے، یمنعون الماعون، واو زبر وا، ہا پیش ہو، واہو، واو لام زبر وال، واہول، غین زبر غا، وہو الغا، فا واو پیش فو، وہو الغفور، را لام پیش رول، وہو الغفور، واو زبر وا، دال واو پیش دو، ودو، دال پیش دو، وہو الغفور الودود، ذال لام پیش ذل، عین را زبر عر، ذو العرش، شین لام زیر شیل، ذو العرش، میم زبر ما، جیم یا زیر جی، ذو العرش المجید، دال پیش دو، ذو العرش المجید. یہاں پر بھی واو اور الف نہیں پڑیں گے کیونکہ ان کے اوپر کوئی سائن نہیں ہے اور لام کے اوپر جزم ہے، تو ڈائریکٹ پھر زال کو لام کے ساتھ جوائن کریں گے. لام زبر لا، قاف دال زبر قد، لقد، خوا زبر خوا، لقد خوا، لام قاف زبر لق، لقد خلق، نون لام زبر نل، لقد خلقنا، حمزہ نون زیر ان، سین الف زبر سا، لقد خلقنا الانسان، نون زبر نا، لقد خلقنا الانسان، فا یا مد زیر فی، حمزہ حا زبر اح، فی اح، سین زبر سا، فی احسا، نون زیر نی، فی احسنی، تا قاف زبر تق، واو یا زیر وی، تقوی، میم دو زیر من، تقوی من. تو پھر میم کو ہم ساکن کریں گے تو فی احسن تقویم، حمزہ عین زبر اع، طا یا زبر طوی، اعطوی، نون کھڑی زبر نا، اعطوینا، کاف لام زبر کل، اعطوینا کل، کاف واو زبر کو، اعطوینا کل کو، سا زبر سا، را زبر را، اعطوینا کل کوثر. پھر سٹاپ کریں گے تو اعطوینا کل کوثر. حمزہ لام مد کھڑی زبر آل، حمزہ کھڑی زبر آ، آل، آ، نون زبر نا، آل آنا. اب کچھ لوگ جو ہیں اس کو پھر پڑھ لیتے ہیں الانا، کیونکہ ان کو یہی لگتا ہے کہ لام کے اوپر جزم ہے تو پھر ہم پڑھیں گے الانا، جبکہ ہم نے لام کے ساتھ اس کو مکس بھی کرنا ہے اور پھر اس کی جو کھڑی زبر اور مد ہے ان کی وجہ سے ہم نے حمزہ کو اسٹریچ کر کے بھی پڑھنا ہے. تو آل
آنا، یہ اس کے پڑھنے کا طریقہ ہوتا ہے۔ امید ہے سب کو سمجھ آ جائے گی۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔